नाज़रीन, जब जुल्म हद से बढ़ जाए तो इसका खात्मा जरूरी हो जाता है और मुल्क और कौम पर मुसल्लत इत्तेहादी टोले के जुल्म को लगाम देने के लिए एक बार फिर इमरान खान को मैदान में उतारने का फैसला कर लिया गया। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो खबरें शेयर की जाएंगी वो इमरान खान और ताकतवरों के अब तक के बड़े एक्शन से मुतालिक होंगी। खबर देने वालों ने एक बहुत ही शानदार खबर दी है कि शरीफ बरादरान जिस धुन में मगन थे और जिस डगर पर जा रहे थे, इनसे वो डगर और वो धुन ही छीन ली गई है। और छोटे मियाँ जो बड़े मियाँ के अदम मौजूदगी में दोबारा से वज़ीर-ए-आज़म बनने का ख्वाब देख रहे थे, इन्होंने एक बहुत ही अहम महाज पर अपनी इबरतनाक शिकस्त तस्लीम कर ली है। वो महाज कौन सा है, शिकस्त क्यों तस्लीम की गई, इसका जवाब आगे चल के इसी वीडियो में आपको देंगे। साथ ही एक ये खबर भी आपसे शेयर करते चले कि ताकतवरों ने इमरान खान से मुतल्लिक जो फैसले किए हैं, इसके हवाले से एक अहम तरीन पैगाम अडयाला जेल पहुंचा दिया गया। वो पैगाम क्या है, ताकतवरों ने खान साहब के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से क्या तय किया है, शरीफ बरादरान को अब कौन सी बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है, क्या नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे, बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नजर सियाने कहते हैं कि आजमाए हुओं को आजमाना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है और जो बार बार बेवकूफ़ियां करता है वही सबसे ज्यादा ठोकरें भी खाता है। अब इसकी मिसाल पीडीएम की ही ले लीजिए, जिसने इतना अरसा इक़्तिदार में रहकर ऐसी ऐसी बेवकूफ़ियां की कि बाकी के सियासतदानों की ही लुटिया डुबो दी। जबकि इसके बरक्स खान साहब को ले लीजिए, जिन्होंने जेल की चारदीवारी में कैद होकर भी सियासी उसूलों पर कोई समझौता नहीं किया। अब इतलात ये मौसूल हो रही है कि इमरान खान की हुकूमत को फिर से कायम करने के लिए ताकतवरों ने अब अडयाला जेल में पैगाम पहुंचाने का सिलसिला शुरू कर दिया है। और ये पैगामात सिर्फ नून लीग को तकलीफ पहुंचा रहे हैं, बल्कि लंदन में बैठे बड़े मियाँ पर भी बिजलियां गिरा रहे हैं। वीडियो में कुछ ये पॉइंट्स पे ज़ेरे बहस रखेंगे कि शहबाज शरीफ ने अपनी हार मानकर इमरान खान को क्या पैगाम भिजवाया है, क्या छोटे मियाँ ने बड़े भैया को पाकिस्तान आने का मशवरा दिया। अहम तरीन खबरों ने तहलका मचा दिया। अब खान साहब बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कबूल है, शहबाज शरीफ ने हार मान ली। मुल्की अदलिया का एक बार फिर खान साहब का तमाम केसेस में क्लीन चिट देने का इंडिया। इमरान खान को फंसाते फंसाते शरीफ बरादरान खुद फंस गए, कप्तान के भी बड़े मुतालबे सामने आने लगे। खुदा हाफिज, शहबाज शरीफ अहम इत्तेहादी साथ छोड़ गए। कौम के लिए बड़ी खुशखबरी, इमरान खान की हुकूमत बहाली की राह पर गामजन हो गई। नाज़रीन, हक और सच की जीत हो गई है। नून लीग ने अपनी मोरूसी सियासत को तर्क न करके सिर्फ नवाज शरीफ की ही नहीं बल्कि इनकी पुश्तों का भी पाकिस्तानी सियासत में मुस्तकबिल तारीखियों में धकेल दिया। क्या शरीफ बरादरान अपनी सियासी नाकामियों को मान चुके हैं? इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस एंड रेवेन्यू के चेयरमैन सेनेट सलीम मांडवी वाला का कहना है कि पाकिस्तान के मसाइल का हल सिर्फ इलेक्शन है। अगर शफाफ इलेक्शन नहीं होंगे तो सियासतदान और अवाम नताइज नहीं मानेंगे। इन्होंने मुल्तान के प्रेस क्लब में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इस वक्त सिर्फ पीपल्स पार्टी ही इलेक्शन की डिमांड कर रही है। तमाम पार्टियों को चाहिए कि एक रोड मैप पर काम करें। पीडीएम के पास कम वक्त में कोई हल नहीं था। हमारे मसाइल इतने बड़े नहीं कि हल ना हो सके। पाकिस्तान को चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जरूरत है। डॉलर के खिलाफ इंतजामी एक्शन से डॉलर मार्केट में आ गए। इन्होंने कहा कि इलेक्शन लड़ना हर पार्टी का हक है, मगर इलेक्शन शफाफ होने चाहिए। हम पाकिस्तान में हर जगह से इलेक्शन लड़ेंगे। सियासी इत्तेहाद की बातें अभी कबल अज़ वक्त है। कबल अज़ीम सलीम मानवी वाला ने कहा कि पाकिस्तान में मुआशी बदहाली की वजह से अमन व अमान की सूरत हाल खराब हो रही है। लोगों की बड़ी तादाद बेरोजगार है। महंगाई 30 से 40% तक पहुंच चुकी है, जबकि बिजनेसमैन तनख्वाहें अदा नहीं कर पा रहे। इन्होंने कहा कि जिस मुल्क में खुशहाली होगी वहाँ जराइम की शरह भी निस्बतन कम होगी। इन्होंने कहा कि चैम्बर्स को अपने अपने शहरियों की तरक्की के लिए भी अपना किरदार अदा करना होगा। इन्होंने लसबेला चैम्बर के हवाले से बताया कि इन्होंने वहाँ लसबेला वेलफेयर कमेटी कायम की, जिसने इर्द गिर्द के देहातों को बिजली के अलावा पीने के पानी की भी सहूलत मुहैया की। इन्होंने कहा कि रिफाही सेक्टर में काम करने से बिजनेस कम्युनिटी के बारे में यह तासुर ज़ाहिल होगा कि इनका काम सिर्फ मुनाफा कमाना है। एलसी ना खोलने के बारे में सलीम मांडवी वाला ने कहा कि यह बहुत संगीन मसला है। डॉलर की किल्लत के बायस स्टेट बैंक ने 3 सेक्टर की एलसी को तरजीही बुनियादों पर खोलने की इजाज़त दी, जिनमें तेल और दिफा के शोबे शामिल थे। इन्होंने कहा कि इस सिलसिला में IMF का बहुत दबाव था, तहम इन्होंने लड़ झगड़ के दूसरे शोबों की एलसी भी खुलवाई। इत्तेहादी टोले के सरतोड़ कोशिशें और नवाज शरीफ की चालबाजियां भी खान साहब को इनके मकासद और अज़्म से हटा नहीं पाई हैं। इत्तलात यह भी हैं कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि साफ शफाफ इलेक्शन होने चाहिए, जो सियासी जमात जीते वो हुकूमत बनाए। इन्होंने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तहरीक अदम एतमाद आई तो ज़ाती मकसद के लिए रियासत के साथ खेल खेला गया।
میرے قائد اور مخلوط حکومت کا فرض تھا کہ ریاست کو بچائیں۔ پاناما کو لیکر اقامہ میں سزا دلوائی گئی ہے، وہاں سے ترقی اور خوشحالی کے سفر پر کالی ضرب لگائی گئی۔ پنجاب سے ہم الیکشن جیت چکے تھے، اسے تبدیل کیا گیا۔ 2018 میں ہمارے لوگوں کو پارٹی چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ 2018 کے سروے میں نواز شریف سب سے آگے تھے، لیکن ہم سے اقتدار چھینا گیا۔ خارجہ پالیسی سے تعلقات تباہ کیے گئے، جنہیں ہم نے بحال کیا۔ 75 سال میں سب سے زیادہ نشانہ صرف اور صرف سیاستدان بنے۔ احتساب سب کا ہونا چاہیے، ہر آج تک احتساب کی لاٹھی صرف سیاستدانوں پر چلی۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے نے جنرل باجوہ سے کہا کہ میں آپ کی توسیع دوں گا اگر آپ میری مدد کریں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے ہمیں 10 سال کے لیے بند کرنا تھا۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ نواز شریف کی واپسی میں کوئی قانونی رکاوٹیں حائل نہیں۔ شہباز شریف نے ڈیل کے سوال پر جواب دیا کہ ڈیل ہوتی تو نواز شریف کو ڈیل ملتی۔ مشرف دور میں جیل نہ کاٹنے جب نواز شریف گرفتار ہوئے تو میں بھی ساتھ گرفتار ہوا۔ میں ملک بدر کیا گیا تو حمزہ شہباز کو یہاں یرغمال بنایا گیا۔ نواز شریف کو ہتھ کڑیاں لگی، جیلوں میں ڈالا گیا۔ نواز شریف نے کارکنوں کو کبھی نہیں اکسایا کہ کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کرو۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ نواز شریف ڈاکٹروں کی اجازت کے بعد ہی پاکستان تشریف لائیں گے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمارے حوالے سے ڈیل کے بارے میں بے بنیاد باتیں آپ کے سامنے ہیں۔ اگر ڈیلیں ہوتی تو نواز شریف کو ڈھیل ملتی اور مشرف دور میں جلا وطنی اور جیلیں نہ کاٹنی پڑتی۔ ان کا کہنا تھا کہ 2017 سے 2018 تک سارا دورانیہ آپ کے سامنے ہے۔ میں جانتا ہوں کہ نواز شریف نے سی پی آئی کو پاکستان لانے کے لیے کیا کاوشیں کی اور اس کے راستے میں کیا کیا پہاڑ نما رکاوٹیں کھڑی کی گئی۔ چین کے صدر شی جن پنگ کا ستمبر 2013 میں دورہ پاکستان یقینی بنانے کی کوششیں کی گئی تو اس سے چند رات پہلے 11 بجے چینی سفیر نے مجھے کہا کہ دورہ ملتوی ہو گیا ہے کیونکہ یہاں دھرنے والے اٹھنے کو تیار نہیں تو ہم کوئی سیکیورٹی رسک نہیں لے سکتے۔ میں نے نواز شریف سے بات کی تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ اس کا کوئی حل نکالو ورنہ پاکستان کا نقصان ہو جائے گا۔ 75 سال میں سب سے زیادہ نشانہ صرف اور صرف سیاستدان بنے۔ احتساب سب کا ہونا چاہیے، ہر آج تک احتساب کی لاٹھی صرف سیاستدانوں پر چلی۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے نے جنرل باجوہ سے کہا کہ میں آپ کی توسیع دوں گا اگر آپ میری مدد کریں۔ چیئرمین پی ٹی اے نے ہمیں 10 سال کے لیے بند کرنا تھا۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ نواز شریف کی واپسی میں کوئی قانونی رکاوٹیں حائل نہیں۔ شہباز شریف نے ڈیل کے سوال پر جواب دیا کہ ڈیل ہوتی تو نواز شریف کو ڈیل ملتی۔ مشرف دور میں جیل نہ کاٹنے جب نواز شریف گرفتار ہوئے تو میں بھی ساتھ گرفتار ہوا۔ میں ملک بدر کیا گیا تو حمزہ شہباز کو یہاں یرغمال بنایا گیا۔ نواز شریف کو ہتھ کڑیاں لگی، جیلوں میں ڈالا گیا۔ نواز شریف نے کارکنوں کو کبھی نہیں اکسایا کہ کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کرو۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ نواز شریف ڈاکٹروں کی اجازت کے بعد ہی پاکستان تشریف لائیں گے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہمارے حوالے سے ڈیل کے بارے میں بے بنیاد باتیں آپ کے سامنے ہیں۔ اگر ڈیلیں ہوتی تو نواز شریف کو ڈھیل ملتی اور مشرف دور میں جلا وطنی اور جیلیں نہ کاٹنی پڑتی۔ ان کا کہنا تھا کہ 2017 سے 2018 تک سارا دورانیہ آپ کے سامنے ہے۔ میں جانتا ہوں کہ نواز شریف نے سی پی آئی کو پاکستان لانے کے لیے کیا کاوشیں کی اور اس کے راستے میں کیا کیا پہاڑ نما رکاوٹیں کھڑی کی گئی۔ چین کے صدر شی جن پنگ کا ستمبر 2013 میں دورہ پاکستان یقینی بنانے کی کوششیں کی گئی تو اس سے چند رات پہلے 11 بجے چینی سفیر نے مجھے کہا کہ دورہ ملتوی ہو گیا ہے کیونکہ یہاں دھرنے والے اٹھنے کو تیار نہیں تو ہم کوئی سیکیورٹی رسک نہیں لے سکتے۔ میں نے نواز شریف سے بات کی تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ اس کا کوئی حل نکالو ورنہ پاکستان کا نقصان ہو جائے گا۔